जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से खुसूसी जो बैठक हुई, एक ख़त जिसका तस्करा उन्होंने अपने जलसे से शुरू किया, वो ख़त और उसकी बाज़गश्त पिछले चंद दिनों में हमारी सियासत को डोमिनेट कर रही थी। उस ख़त में था क्या, इस चीज़ के लिए बुलाया गया था आज प्राइम मिनिस्टर हाउस, चंद जर्नलिस्ट को बुलाया गया और उनसे उस ख़त के मतन शेयर किए गए। इसमें मैं दो तीन चीज़ें जो हमें बताया गया, मैं सिर्फ आपको वो बता रहा हूं जो हमें इस फोरम पर बताया गया है। एक तो ये बड़े कैटेगोरिकली बताया गया कि मुल्क का नाम शेयर नहीं करना। खत के मंदरजात एग्जैक्टली हमसे शेयर नहीं हो सकते। कैबिनेट को खत पढ़ के सुनाया गया, लेकिन वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत नहीं आता। जर्नलिस्टों को एग्जैक्ट अल्फाज या खत दिखाया नहीं जा सकता। सो उन्होंने जो मतन था उसको तकरीबन अपने अल्फाज में हमें बताया कि इसमें है क्या। उसकी तरफ आता हूं जरा। मैं एक और बात, एक तो मुल्क का नाम नहीं, दूसरा किससे मुलाकात हुई ये नहीं, हमें कौन से मुल्क से किसने क्या गुफ्तगू करके हुकूमत पाकिस्तान को मिली है, उसकी डिटेल्स हमें नहीं बताई गई। अब बताया क्या गया, एक सबसे बड़ा सवाल पिछले चंद दिन से ये चल रहा था कि ये खत क्या हमारे सफारतकारों की तरफ से लिखा गया है या किसी दूसरे मुल्क के किसी अहम ओहदेदार की तरफ से लिखा गया है। अगर तो ये एक बात क्लियर हो गई आज कि किसी दूसरे मुल्क की तरफ से खत नहीं लिखा गया। अब उसमें दूसरी डिस्टिंक्शन आज ये बताएगी, क्या फर्क ये बताया गया जो इस मीटिंग में, कि मीटिंग्स दो किस्म की होती हैं जब सफारतकार मिलते हैं। एक ऑफिशियल मीटिंग होती है जिसमें लोग बैठे मिनट्स ले रहे होते हैं, यानी जो गुफ्तगू हो रही होती है उसको एक शख्स, एम्बेसी का स्टाफ बैठा लिख रहा होता है और वो कोट्स होते हैं, यानी कोट बराह रास्त जो गुफ्तगू होती है वो उसी तरह लिख ली जाती है और पाकिस्तान भेज दी जाती है। दूसरी किस्म की मीटिंग वो होती है जिसमें आप किसी से कॉफी पीने जाएं, उसमें कोई नोट टेकर नहीं होता, कोई एग्जैक्टली नहीं लिख रहा होता कि क्या हो रहा है। उस मीटिंग में कोई सफीर या डिप्लोमेट वापस आकर जो उसका सेंस होता है, कुछ चीजें उसको याद होती हैं, उसको सेंस मिलता है, वो एक मरासले के जरिए वापस अपने फॉरेन ऑफिस को भेज देता है। सो इसके बारे में ये कहा गया कि ये पहली नौयत का केस था जिसमें हमारे लोग एक मीटिंग में गए थे। उस मीटिंग में ये सारी गुफ्तगू हुई। अब उस गुफ्तगू में था क्या? उस गुफ्तगू में 7 मार्च को भेजा गया खत, हमें यह बताया गया इस मीटिंग में कि अमेरिका रूस पर पाकिस्तानी मौकफ से खुश नहीं है। पाकिस्तान का मौकफ यूक्रेन और रूस में, ये वजीर आजम पाकिस्तान की पॉलिसी है, ये पाकिस्तानी हुकूमत की या रियासत की पॉलिसी नहीं है। हाईएस्ट लेवल पर यह बात पाकिस्तान से कम्युनिकेट की गई। इसके जवाब में उस मीटिंग में हमें बताया गया कि यह हमारे सफीर ने उनसे कहा हुकूमती से, यह हुकूमती पॉलिसी है। तमाम स्टेक होल्डर से गुफ्तगू करने के बाद, एजेंसी कंसल्टेशन के बाद यह व्यू बना कि रूस का दौरा करना चाहिए, लेकिन उसको उस मीटिंग में हाईएस्ट ऑफिशियल्स ने मानने से इनकार कर दिया। फॉरेन ऑफिस में मीटिंग बताया गया कि जब जाने लगे थे तो फॉरेन ऑफिस में एक मीटिंग हुई, फिर आला अस्करी क्यादत से जब जंग हुई तो या जाने से एक दिन पहले मशवरा किया गया कि हालात खराब हो गए, क्या हमें जाना चाहिए। तो हमें बताया गया कि तमाम स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड थे। उसके बाद ये ट्रिप किया गया। जो सबसे खतरनाक बात बकौल हुकूमत के इसमें क्या है, उधर से यानी दूसरी साइड जिनका नाम लेने से मना किया गया है, बताया नहीं गया, हम खुश नहीं है। वो ये पाकिस्तान को कह रहे हैं हम खुश नहीं हैं आपकी पॉलिसी से। अदम एतमाद का वोट आ रहा है, अगर ये वोट कामयाब हो गया तो सब माफ कर दिया जाएगा। अगर ये नाकाम हुआ तो आने वाले दिन आपके लिए मजीद मुश्किल हो जाएंगे। ये बुनियादी तौर पे ये जो लाइनें हैं, ये हैं जो पाकिस्तान को या हुकूमत ने का ख्याल है कि सख्त तरीन लाइनें हैं कि अगर अदम एतमाद कामयाब ना हुई तो फिर आपके लिए मजीद सख्ती है, अगर कामयाब हो गई तो हमारे ताल्लुकात आपसे बेहतर हो जाएंगे। यानी अदम एतमाद को लिंक कर रहे हैं
مستقبل کے پاکستان کے ساتھ مستقبل کے تعلقات کو. جب یہ ہمارے سفیر نے کہا کہ ایک کنٹینیوڈ انگیجمنٹ ہونی چاہیے, یعنی ہمیں آپس میں اپنے تعلقات اپنے بہتر رکھنے چاہیے. انہوں نے کہا کہ انگیجمنٹ رکھنی ہے یا نہیں, یہ فیصلہ ووٹ آف کانفیڈنس کے بعد کریں گے. میں پھر ریپیٹ کر دوں, یہ حکومت کی طرف سے کہا گیا کہ اس گفتگو میں یہ لکھا ہے کہ آپ کے ساتھ ہم نے انگیجمنٹ یعنی رابطہ رکھنا ہے یا نہیں, اس کا فیصلہ ووٹ آف کانفیڈنس کے بعد کریں گے. اور یہ سب وزیر اعظم کے روس جانے کی وجہ سے ہوا. یہ بھی بتایا گیا اس میٹنگ میں کہ رجیم چینج کے بارے میں یعنی حکومت کی تبدیلی کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے. یہ بھی کہا گیا کہ وزیر اعظم اور عدم اعتماد کا لفظ ملٹیپل ٹائمز یعنی ایک سے زائد دفعہ اس جگہ استعمال ہوا ہے. فیصل واڈا صاحب یہاں موجود ہیں, وہ 7 دفعہ کہہ رہے ہیں. میٹنگ میں صاحب ایک موجود تھے جو حکومت کے نمائندے تھے, انہوں نے کہا جی 9 دفعہ استعمال ہوا ہے, لیکن اس وقت جو بریفنگ دے رہے تھے انہوں نے کہا کہ جی نمبرز میں نہ جائیں لیکن ملٹیپل ٹائمز ہوا ہے. سو انہوں نے, فیصل واڈا صاحب موجود ہیں پروگرام میں, انہوں نے کہا 7 دفعہ یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں. اگر نام لے لیا, یہ بھی خدشہ اور خوف ہماری سائٹ پر ہے کہ اگر ہم نے نام لیا کہ کس ملک کی طرف سے آیا ہے تو ہمارے ملک کے لیے اس کے بھی سخت نتائج ہوں گے. میں ذرا کیونکہ لکھے ہوئے میرے پاس, میں اس کے ساتھ ساتھ پڑھ رہا ہوں. یہ بھی انہوں نے کہا کہ میرے بارے میں اپوزیشن جا کے وہاں واویلا کرتی ہے کہ میں بہت اینٹی امریکن ہوں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اینٹی امریکن نہیں ہوں, میں نہ اینٹی انڈین ہوں, میں صرف اپنی خارجہ پالیسی اور اپنے ملک کے مفاد کی خاطر فیصلے کرتا ہوں, اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کرتا. یہ بات بھی پرائم منسٹر صاحب نے کہی. اور پھر جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ روس جانے کا فیصلہ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کیا گیا تھا. یہ بات بھی اس میٹنگ میں ہمیں بتائی گئی کہ یہ وزیر اعظم کا فیصلہ نہیں تھا, بلکہ یہ بھی کہا کہ اعلیٰ ترین عسکری قیادت کو فون کر کے پوچھا گیا کہ کیا ہم اس رشین دورے کو کنٹینیو کرنا چاہیے, تو آگے سے جواب آیا جی اس کو کرنا چاہیے. بلکہ بعد میں یہ بھی کہا گیا کہ ہائنڈ سائٹ میں کچھ دن بعد ایک میٹنگ ہوئی, اس میں بھی یہ اس کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ ٹھیک فیصلہ تھا جو اس وقت کیا گیا. یہ بھی پوچھا گیا کہ کیا کوئی تبدیلی کریں گے خارجہ پالیسی میں, انہوں نے کہا نیور. کل ان کیمرہ سیشن میں ایک اور گفتگو بات یہ بتائی گئی کہ ان کیمرہ سیشن میں کل پارلیمنٹ کے ممبران کو یہ خط دکھایا جائے گا, اور ظاہر ہے ان کیمرہ ہوگا, وہ کیا حلف لیتے ہیں کیا کرتے ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن ممبران نیشنل اسمبلی کو, کیونکہ کل سے ایک بحث چل رہی تھی کہ اس کے اپروپریٹ فورمز ہیں, سب سے بہترین فورم پارلیمنٹ آپ کے پاس موجود ہے, آپ اس کو پارلیمنٹ میں کیوں نہیں لے کر جاتے. تو یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ اس کو پارلیمنٹ میں لے کر جایا جائے. آخر میں سیاسی سوال ان سے 1-2 پوچھے گئے, ان سے کہا گیا کہ کیا امکانات ہیں عدم اعتماد کے کامیاب ہونے کے, آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ کے چانسز کتنے فیصد ہیں. تو وزیر اعظم پاکستان نے کہا کہ 80% چانسز ہیں کہ میں اس عدم اعتماد میں کامیاب ہو جاؤں گا اور اپوزیشن ناکام ہوگی. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.